अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवालनामा के साथ मैं हूं इमरान सनाउल्ला। नाज़रीन, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अपोजिशन जमात तहरीक इंसाफ हुकूमत को टफ टाइम देने की बजाय अंदरूनी इख्तलाफात और धड़ेबंदी का शिकार है। इस हवाले से आज हमने अचानक खैबर पख्तूनख्वा में एक बड़ी और हैरानकुन तब्दीली देखी। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर, जिनको इमरान खान का मुकम्मल एतमाद हासिल था, उन्हीं की जानिब से ओहदे से बरतरफ कर दिया गया और सुहेल आफरीदी को नया वज़ीर आला नामज़द कर दिया गया, जिसकी सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ सलमान अकरम राजा ने तस्दीक भी कर दी। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने क्या कहा, पहले वो देख लेते हैं। अली अमीन साहब को खान साहब ने हुक्म दिया है कि वो इस्तीफ़ा दें और हमारी वहाँ पे वाज़ेह अक्सरियत है खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में। उस अक्सरियत की बुनियाद पे सुहेल आफरीदी साहब को वज़ीर आला मुंतखब किया जाएगा। ये खान साहब का सोचा समझा फैसला है। और इसके बाद अली अमीन गंडापुर का एक बयान भी आया, जिसमें उन्होंने कहा कि वज़ारत आला की पोजीशन जो थी वो इमरान खान साहब की अमानत थी और उनके हुक्म के मुताबिक उनकी अमानत उनको वापस करके अपना इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। खैबर पख्तूनख्वा में इस तब्दीली के बाद अब सवाल ये पैदा होता है कि नए वज़ीर आला की पॉलिसी आखिर क्या होगी। मुस्तकबिल में ये तब्दीली तहरीक इंसाफ के लिए कितनी सूदमंद साबित होगी, ये एक सवाल है। इन सारे मामलात पर बात करेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन कर लिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत बसरा साहब ने, उनको वेलकम करेंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शैला रज़ा साहिबा भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनको भी वेलकम करते हैं। और मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रहे हैं अली गोहर बलोच साहब, उनको भी खुश आमदीद। सबसे पहले शौकत बसरा साहब, अभी तो सिर्फ 18 महीने ही हुए थे अली अमीन गंडापुर साहब को इस सीट पर, तो पहले तो बड़ा एतमाद था, अचानक ये बद एतमादी कैसे पैदा हो गई और क्या वजह है इसकी? देखें, सबसे पहले तो तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं वज़ीर आज़म इमरान खान, उनका ये फैसला था कि उन्होंने अली अमीन गंडापुर को वज़ीर आला बनाया। लेकिन जो उनकी तवक्कुआत थी शायद वो पूरी उन पर पूरा नहीं उतर सके और उसकी वजह से मेरे ख्याल में उन्होंने एक तब्दीली की है। और ख़ास तौर पे जो कंसर्न था वो डे वन से इमरान खान साहब का एक ही मौक़िफ़ है कि जो ऑपरेशन इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में हो रहा है, जो अमन अमान की सूरत हाल है, वो बहुत अलार्मिंग है। आप ये देखिए कि तीरा में लोग शहीद हुए, आज फिर औरकज़ई में जो हमारे सिक्योरिटी के लोग शहीद हुए हैं, जो फ़ौजी हमारे शहीद हुए हैं, अल्लाह पाक उनको जन्नत में जगह दे, वहाँ फिर ख़ुद को हमला हुआ। तो इसी तरह जो कबायली इलाके हैं वहाँ ये हो रहा है। तो इमरान खान साहब का पहले दिन से ये मौक़िफ़ है कि ऑपरेशन किसी मसले का हल नहीं है। आप देख लें कि अफगानिस्तान में भी अमेरिका ने कितने साल जंग लड़ी, अल्टीमेटली क्या हुआ? उस वक्त भी इमरान खान साहब ये कहते थे कि डायलॉग कीजिए, मुज़ाकरात कीजिए। आप साल हर साल भी जंग लड़ते रहें, अल्टीमेटली आपको मेज पे आना होता है, आपको मुज़ाकरात करने होते हैं। नहीं, मुज़ाकरात किससे करने बसरा साहब? मुज़ाकरात किससे करने? मुज़ाकरात किससे करने? आप वो लोग जो वहां पर अमनो अमान की सूरत हाल क्रिएट कर रहे हैं, हमें देखना है वो कौन लोग हैं, आखिर उनके क्या कंसर्न्स हैं। हमने हमेशा ये कहा था कि जो लोग वहां पर अमनो अमान की सूरत हाल को खराब कर रहे हैं, उनके खिलाफ ऑपरेशन कीजिए। औरकज़ई के अंदर जो आज हुआ वो अब सबके सामने है। मुझे बताइए कि हमारे फौजी जो पाक धरती के लिए, पाक हमारी सिक्योरिटी के लिए अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं, आए दिन फौजी शहीद हो रहे हैं। इसलिए यानी कि आप मुज़ाकरात के हामी, आप कहते हैं मुज़ाकरात होने चाहिए, उससे अमन अमान कायम रह सकता है। एग्जैक्टली। और ये मैं समझता हूँ यही वजह सामने आई है और वो कह रहे हैं तवक्कुआत पूरी नहीं। और दूसरी बात मैं समझता हूं भाई, ये भी यही थी। और जो गवर्नर, आपकी जानिब दोबारा आता हूं, और जो गवर्नर चला साहिबा, ये बताइएगा तवक्कुआत क्या यही थी या तवक्कुआत दूसरी थी कि मुझे अभी तक रिहाई नहीं मिल सकी? और क्या वाकई अमन अमान जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इतना बड़ा मसला है कि उन्होंने उसकी वजह से गंडापुर साहब को हटा दिया? मैं नहीं समझती ऐसा, क्योंकि आप देख लें कि ये जो आप 18 महीने कह रहे हैं, इसमें इवन पेशावर में भी कितने पुलिस चौकी पे हमले हुए, कितने सिख वहाँ पे टारगेट हुए, कितने, और ये टारगेटेड बेस इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है। और आप देखें कि ज़रा सी चूक होती है, हमारे कितने जवान जो हैं वो शहीद हो जाते हैं। वो इतनी बड़ी तादाद में इतना वो लेके आते हैं कि हमारे जवान जाते हैं, उनके खिलाफ जो है वो पूरी कार्रवाई करते हैं, लेकिन वो
وہ بھی کس طرح سے کہ ہمارے اتنے لوگ شہید ہو جاتے ہیں. اب رہی بات، دیکھیے اگر ایک عام امن و امان کا معاملہ ہو تو وہ پروونس کی ذمہ داری ہے، کیونکہ امن و امان پروونشل سبجیکٹ ہے. لیکن یہ دہشت گردی ہے، اس میں آپ جو ہو رہی ہے، اور اس میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم آپریشن کے مخالف ہیں. جہاں تک بات ہے معاملات کی، مذاکرات کی، آپ لوگ لوکل وہاں کے وزیر اعلیٰ ہیں، لوکل ایم این اے ہیں، وہاں کے جو زبان استعمال ہوتی ہے مشران وغیرہ، ان کو بلائیں، انہیں اعتماد میں لے. لوگ تو امن چاہتے ہیں. جس دن جلسہ تھا اور تقاریر ہو رہی تھیں کہ ہم جو ہیں آپریشن نہیں چاہتے، اس دن جو ہے وہ لکی مروت میں آپریشن ہوا اور ایک کامیاب ترین آپریشن تھا. اور جب وہاں سے آپریشن کر کے ہماری فوج نکلی تو وہاں کے جو شہری تھے انہوں نے ان کا استقبال کیا اور خوش ہو کے تالیاں بجائیں. تو لوگ تو امن چاہتے ہیں. اب یہ کہ کس سے بات کرنی ہے، ویسے تو آپ افغانستان چلے جاتے ہیں، آپ کو اپنے علاقے کے لوگوں کو بات کرنی ہے، ان سے اعتماد میں لینا ہے، تاکہ وہ جو ہے کسی قسم کی باتوں میں آ کے فیسیلیٹیٹرز نہ بنے. تو ایک تو میں نہیں سمجھتی کہ یہ ایسی یہاں ایسی بات تھی. دوسرے ظاہر ہے آج کا جو حادثہ ہے وہ اتنا بڑا ہے، اس پہ جتنا افسوس کیا جائے وہ کم ہے. اور دیکھیے جب تک فوج اور عام شہری ہر ایک کا اپنا اپنا مورچہ ہے، مل کر نہیں لڑیں گے یہ نہیں ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ میری فوج کے جوان جو ہیں وہ شہید ہوتے رہیں اور ہم نیچے جو ہے نا فضول باتیں کرتے رہیں. یہ ہو جاتا ہے کبھی کبھی کہ جن کو آپ عام لوگ کہہ رہے ہیں وہ اس زد میں آ گئے ہوں، لیکن یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن وفاقی پالیسی جو ہے وہ کہتے ہیں ہماری پالیسی ٹھیک تھی، ان سے مذاکرات کریں، مذاکرات سے امن ہو سکتا ہے. دوسری طرف اختلاف یہ آ رہا ہے کہ دہشت گردوں سے کس بات کی مذاکرات ہمیشہ کیے گئے ہیں، لیکن مذاکرات کو سبوٹیج ہمیشہ وہاں سے کیا گیا ہے. تو جتنی دفعہ بھی ان سے مذاکرات کیے گئے وہ غلط ثابت ہوئے، اور انہوں نے ہمارے بچوں سے لے کے درسگاہوں سے لے کے پارک سے لے کے ٹوائے شاپ سے لے کے اور عبادت گاہوں تک کو نشانہ بنایا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ان سے بہت مذاکرات ہو گئے. نہ یہ ہمارے بچھڑے بھائی ہیں، نہ ہم ان کو آفیسز دے سکتے. یہ خارجی ہیں، اور الحمدللہ اب کوئی گڈ اور بیڈ کا کانسیپٹ دوبارہ نہ دیا جائے. جہاں تک بات ہے پی ٹی آئی کے انٹرنل میٹرز کی کہ وہ اگر اپنے سی ایم کو بدلنا چاہتے ہیں تو ایک الگ بات ہے، لیکن ہر لیول پر اتنے ڈفرینسز ہیں کیونکہ کوئی نظریہ نہیں ہے. نظریہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ اپنے مخالف کو چور ڈاکو کہہ کر تبدیلی کر دیں. نظریہ جو ہے وہ پورا ایک جو ہے وہ ضابطہ دیا جاتا ہے ملک چلانے کا اس چند لائنوں کے ذریعے، اور یہی ایک طریقہ کار ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ چاہے ان کی بہنیں ہوں، چاہے ان کے سینئر لوگ ہوں. سینئر لوگ تو ساتھ ہی چھوڑ گئے، اسمبلی میں بھی بہت کم لوگ نظر آتے ہیں، اور اب تو لیڈر آف دا اپوزیشنز بھی ان کے نہیں رہے. لیکن اب تو جی ایک بالکل نیو فیس جو ہے وہ سامنے آیا ہے، سہیل آفریدی. ان کے لیے ایک بڑا امتحان ہوگا، اور خاص طور پر سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ کہا کہ ایک تاثر پیدا ہو گیا تھا کہ صوبائی حکومت جو ہے وہ وفاق سے تعاون کر رہی ہے. علی گوہر بلوچ صاحب سے بھی ہم پوچھیں گے کہ جو پہلے ایک تاثر، جیسے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ وفاق سے تعاون ہو رہا ہے، صوبائی حکومت کر رہی ہے، سہیل آفریدی آ کے یہ بتائیں گے کہ وفاق کی پالیسی ٹھیک نہیں ہے، وفاق سے کسی قسم کا اس معاملے پہ تعاون نہیں ہوگا. معاملہ کہاں تک جائے گا بات کریں گے علی گوہر بلوچ صاحب سے، لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹی سی ہمیں بریک لینی ہے. آپ لوگ ہمارے ساتھ ویلکم بیک جی. گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. اچھا علی گوہر بلوچ صاحب، جیسا کہ جو باتیں سامنے آ رہی ہیں وہ الزام تو یہ لگ رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ آپ کے ساتھ بڑا تعاون کر رہے تھے، اور آپ یہ کہتے تھے ہمارے ساتھ کوئی تعاون نہیں کر رہے. الزام تو ان پر یہ لگ گیا کہ وہ تو آپ کے ساتھ تعاون کر رہے تھے. اب جو سہیل آفریدی صاحب آئے ہیں نا، وہ یہ بتائیں گے کہ آپ کی پالیسی ٹھیک نہیں ہے اور وفاق کے ساتھ کسی بھی قسم کا کوئی تعاون نہیں ہوگا. اگر صوبے جو ہیں وفاق سے تعاون نہیں کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ایک قانونی اور آئینی معاملہ ہوتا ہے کہ چاہے حکومتیں مختلف پارٹی کی کیوں نہ ہوں، انہوں نے قانونی اور آئینی طریقے کے ساتھ مرکز نے اور صوبوں نے جو ہے وہ آپس میں چلنا ہوتا ہے.
اور جہاں تک آپ تعاون کی بات کر رہے ہیں تو یہ علی امین گنڈا پوری تھے جو تمام کے پی کے کی مشینری لے کر 3-4 دفعہ ہر دفعہ وفاق کے اوپر حملہ آور ہوئے، اور انہوں نے اپنے جو ہے وہ صوبہ کے اوپر جس طرح سے ان کے اوپر کرپشن کے الزامات لگے، جس طرح سے وہ مس مینجمنٹ تھی، جس طرح سے وہاں پر آپ نے دیکھا کہ مختلف جو ہے وہ مطلب ہے کہ جو سرکاری فنڈز کا جس طرح سے انہوں نے ناجائز استعمال کیا، اب وہ زبان زد عام ہے۔ لیکن بہرحال ایک تو بات بڑی کلیئر ہے کہ یہ ان کی پارٹی کا اندرونی معاملہ ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کی پارٹی جو ہے وہ جس کو پنجابی میں بولتے ہیں کہ تتر بتر ہو چکی ہے۔ تتر بتر اس سینس میں ہے کہ ہر کسی نے دوسرے کا گریبان پکڑا ہوا ہے۔ یہاں پر 2-3 لوگوں کی مثال دینا انتہائی ناکافی ہے۔ ہر دوسرا بندہ اپنے آپ کو بہت بڑا لیڈر سمجھتا ہے پارٹی کے اندر، اور ہر بندہ دوسرے آدمی کو گالیاں دیتا ہے۔ یہ دوسروں کو آپ کو یاد ہے کہ لیکن جس علی طرح گور بلوچ صاحب، آپ تو کہہ رہے ہیں کہ پارٹی تتر بتر ہوئی ہے، یہاں پر جیل سے ایک حکم آتا ہے، اس پر وزیر اعلیٰ استعفیٰ دینے پر راضی ہو گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اصل حکومت تو کہیں اور ہے اور پارٹی ان کے کہنے پر چل رہی ہے۔ وہ ظاہر ہے نا، یہ نوبت کیوں پیش آئی؟ مجھے یہ بتائیں کہ ایک اگر وہ اتنے ہی لائق فائق وزیر اعلیٰ تھے تو ان کو کنٹینیو کرتے۔ انہوں نے پہلے کے پی کے میں خٹک صاحب کو یہ لے کر آئے تھے، اس کے بعد اگلی دفعہ ایک اور وزیر اعلیٰ لے کر آئے، پھر پنجاب میں بزدار صاحب کو لے کر آئے۔ مجھے ان کے کسی ایک وزیر اعلیٰ کے کسی ایک صوبے میں کی کوئی اچھی پرفارمنس بتا دیں۔ جہاں جہاں بھی ان کے وزیر اعلیٰ رہے ہیں، ان کی حکومت رہی ہے، وہاں پر بیڈ گورننس کے اور دیگر معاملات کے اور کرپشن کے قصے جو ہیں وہ زبان زد عام رہے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو دوسرے لوگوں کو چور ڈاکو اور پتہ نہیں کن کن القاب سے پکارتے تھے۔ آپ نے دیکھا کہ پھر انہی کے جلسے کے اندر انہوں نے ایک دوسرے کو جوتے دکھائے بھی اور جوتے مارے بھی۔ تو یہ بھی وہ مطلب ہے واحد پولیٹیکل پارٹی ہے۔ اور جس طرح سے پھر عمران خان کی ہمشیرہ اور ان کے اختلافات سامنے آئے، جس طرح سے ان کی دھڑا بندیاں ہیں، جس طرح سے ان کی اہلیہ کا الگ گروپ بن چکا ہے، ہمشیرہ کا الگ گروپ بن چکا ہے، علی امین گنڈا پور صاحب کا ایک الگ گروپ تھا، اس طرح سے دیگر اور کئی گروپس ہیں، تو وہ تمام گروپ جو ہیں وہ آپس میں گتھم گتھا ہے۔ دوسری میں یہ گزارش کروں گا کہ ابھی مجھ سے پہلے آپ سیکورٹی پر بھی بات کر رہے تھے، میں اس میں بھی اپنی بات ضرور کرنا چاہوں گا۔ دیکھیں، بنیادی طور پر یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اب تو وہ لوگ کھل کر آ گئے ہیں دہشت گردوں کی سپورٹ میں، اور ان کا بیان یہی ہے کہ دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، آپریشن نہ کیے جائیں۔ مطلب یہ ہے کہ جو لوگ ہماری افواج کے شہید ہو رہے ہیں، جو لوگ کے پی کے یا پورے پاکستان کی عوام کے شہید ہو رہے ہیں، تو یہ چاہتے ہیں کہ وہ ان دہشت گردوں کے ساتھ سافٹ کارنر رکھا جائے۔ اور وہ ماضی کی پھر بات سچ ثابت ہوئی کہ جب انہوں نے اپنے دور حکومت میں جنرل فیض کے ساتھ مل کر دہشت گردوں کو نہ صرف رہا کیا بلکہ ان کو دوبارہ بسایا بھی اور ان کو بھگوایا بھی، اور وہ بھی کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ تو لہذا یہی وجہ ہے کہ پھر وہ 9 مئی کے واقعات، پھر ان کا وفاق کے اوپر حملے کرنا، تو یہ ان کا ایک جو انتہا پسندی والا ان کا پہلو ہے، اور یہ انتہا پسند لوگوں کو پسند کرتے ہیں۔ ان کا عوام سے تو کچھ لینا دینا نہیں ہے کے پی کے اندر یا دیگر صوبوں میں جو کچھ معاملات ہو رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو بڑی کلیئر بات ہے کہ یہ جو آپریشن ہے یہ بالکل جاری رہے گا، اور یہ پاکستان کی عوام اور پاکستان کے تحفظ کے لیے انتہائی ضروری ہے، اور اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ بھی جو ہے وہ قطعی طور پر جو ہے وہ حکومت اور ریاست برداشت نہیں کرے گی۔ ہاں، اگر ان کی حکومت، میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کی جو کے پی کے کی حکومت تھی، ان کو تو چاہیے تھا کہ عوام کی زندگی کو تحفظ دینے کے لیے اس آپریشن کی مکمل تائید کرتے، لیکن آپ نے خود بانی پی ٹی آئی کی ٹویٹس پچھلے کافی عرصہ سے دیکھی ہیں جو کہ انتہا پسندی پر مبنی ہے، اور وہ بار بار یہی کہتے ہیں کہ اس آپریشن کو بند کیا جائے۔ تو اس سے تو صاف لگتا ہے کہ ان کی یہ ٹویٹس کا سلسلہ بھی کہیں بیرون ملک سے ہی آپریٹ کیا جا رہا ہے، اور اسی طرح کے یہ بیانات دیتے ہیں، انہیں کی ہاں میں یہ ہاں ملاتے ہیں، علی بھائی آپ کا اور پوائنٹ آ گیا۔ اپنے ملک کے ان اداروں پر پریشر بلڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو شہادتیں پیش کر رہے ہیں، جو قربانیاں دے رہے ہیں، جنہوں نے دن رات ایک کیا ہوا ہے پاکستان کے تحفظ کے لیے، پاکستان کی سلامتی کے لیے۔ ٹھیک ہے جی، بالکل سر، آپ کا پوائنٹ آ گیا علی بھائی۔ بسرا صاحب میں کتنے سوال آپ سے پوچھوں؟ بڑے الزامات لگ گئے جی آپ پر، آپ کی جماعت پر۔ سنالا بھائی، ابھی بلوچ صاحب کہہ رہے تھے کہ پی ٹی آئی تتر بتر ہو گئی ہے، اندازہ کریں کون لوگ بات کر رہے ہیں
बलोच साहब का लीडर है नवाज शरीफ, वो तो बेचारा खुद काबिल रहम और काबिल तरस है। अगर इनका लीडर डॉक्टर यास्मीन राशिद से हार गया तो मुझे बताइए कि इनसे क्या बात करें। ये तो मुकम्मल तौर पे इररेलेवेंट हो गया सियासत में। ये तो बेचारे काउंसलर बनने के काबिल नहीं है। 17 सीटों के साथ एक जाली वजीर आजम बनाया हुआ है शहबाज शरीफ, 30 सीटों के साथ जाली वजीर आला बनाई हुई है पंजाब में, और दोनों आ रहे हुए हैं। ये बात चले, हम तो कहते थे ना, शैला आपके सामने बैठी हैं, इन्होंने कल मेरे साथ प्रोग्राम में कही है कि ये सारे नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम, ये जाल साजी से जीते हैं, फॉर्म 47 से जीते हैं। तो मुझे बताइए कि इन लोगों का, ये सियासी अदाकार तो हो सकते हैं, सियासत के खिलाड़ी अवाम से होते हैं। तो मुझे तो यकीन माने ये काबिल रहम और काबिल तरस लोग हैं कि वो पीटीआई जो आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है, 90% पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करती है, 8 फरवरी को क्या हुआ? वो तो ठीक है, वो अली गौहर बलोच साहब जो हैं वो मुस्कुराने की कोशिश कर रहे थे। ये बेचारे इसलिए मुस्कुरा, अब जाहिर है अब ये बेचारे मुस्कुरा ही सकते हैं, ये काबिल तरस और काबिल रहम है। ये अगर इनका लीडर नवाज शरीफ हार गया तो ये तो बेचारे हंसेंगे। ये तो अब अवाम में जाने के काबिल नहीं है, काउंसलर नहीं बन सकते। तो इसलिए मैं तो इनकी किसी बात का जवाब हम इसलिए नहीं देते कि यार पार्टी अच्छी भली पार्टी थी किसी जमाने में, आज ये बेचारे इस काबिल भी नहीं है कि अवाम में जा सके। दूसरी बात, हम आज भी समझते हैं, अभी कह रहे थे कि नजरिया, भाई हमारा नजरिया आज भी ये है कि हम पाकिस्तान में, इमरान खान आज 2 साल से जेल में है, 300 से ज्यादा मुकदमे, हम रूल ऑफ लॉ चाहते हैं। हम यहां पर चाहते हैं कि पाकिस्तान में कानून इंसाफ का निजाम बेहतर हो। यहां पर अदलिया को आप, इन्होंने इस जाली निजाम को, फॉर्म 47 को कायम रखने के लिए अदलिया को फतह किया, मीडिया का गला घूंटा, पार्लियामेंट पे हमला किया, इसलिए ताकि ये जाली निजाम चलता रहे। मेरे भाई, इनका जो नून लीग है, इनका तो नजरिया ही करप्शन है, इनका नजरिया ही लूट मार है। ये बेचारे तो आज इनसे पूछें, जिस दिन शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाया गया है, उस दिन 17 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग की फर्द जुर्म आयद होनी थी। और दुनिया भर में नवाज शरीफ ने जिस तरह लूट मार की है, यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया जाता है, यह तरीका वारदात है लूट मार करने का और करप्शन का। आप अपने पड़ोसी नहीं बदल सकते। अफगानिस्तान वही है, आप उनसे बात करें। हमारा आज भी मौकफ है कि आपने अफगानिस्तान को, ये लोग दुश्मन डिक्लेयर कर रहे हैं। अब अंदाजा करें, आपका वजीर दिफा कहता है कि अफगानी हमारे दुश्मन है। तो मेरे भाई साहब, बात ये है, जितने हमले हो रहे हैं वो अफगानिस्तान की मदद और ताउन से हो रहे हैं। अच्छा, हम उनकी सरजमीन से हो रहे हैं, उसी हमसाया मुल्क से हो रहे हैं, जहां से आज भी देख लें। आज भी मैं आपको बता देता हूं, इतने पाकिस्तानी फौजी जो हैं आज भी शहीद हुए हैं, 11 फौजी शहीद हो गए हैं, कर्नल उसमें शामिल है, मेजर शामिल है। रोज ऐसे वाकयात हो रहे हैं। अगर वो इसमें ताउन कर रही है अफगान अबूरी हुकूमत, या उनको रोक नहीं पा रही, तो क्या करे पाकिस्तान? बहुत अच्छा सवाल किया सनाउल्लाह भाई आपने। भाई जरूर गोली चलाइए जो दहशतगर्द हैं, किसी को माफ नहीं करना चाहिए। जो हमारे फौजी पाकिस्तान के लोगों को शहीद कर रहे हैं, जो आम शहरियों को शहीद कर रहे हैं, उनको जहन्नम वासिल करना चाहिए। किस तरह हालात ठीक हो सकते हैं? आप ये कह रहे हैं कि जी सूबाई हुकूमत को एतमाद में लिया जाए और उसके बाद जो है पॉलिसी बनाई जाए। लेकिन शैला साहिबा, आज के दिन हमने ये एतराज भी देखा है कि कहा जाता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे एतराज हो गया कि जी बिलावल भुट्टो जरदारी जब वजीर खारजा थे वो अफगानिस्तान ही नहीं गए। तो इस टॉपिक को बड़ा निगलेक्ट किया हुआ है। तो ये एक राब्ता होना चाहिए था, सिफारतकारी होनी चाहिए थी, उनसे डायलॉग होना चाहिए ताकि पाकिस्तान में हमने। देखिए, पहली बात तो ये है कि इनको ये समझना चाहिए कि एक आम शहरी से ज़्यादा हमारी पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो अवेयर्ड है। उसको मालूम है कि अफ़गानिस्तान में कहाँ से क्या हो रहा है। वो मेरी और आपकी तरह घर बैठ के बोल नहीं रहे हैं, इसीलिए इतने बड़े दुश्मन को धूल चटाई है। उसके हर ड्रोन को गिरने से पहले डिफ्यूज किया और उसके बड़े बड़े जहाज गिराए। आप कैसे एक आम आदमी की तरह अपनी फौज को डील कर रहे हैं? और हमें मालूम है कि टीटीपी को पनाह कौन देता है, कहाँ से लोग आते हैं, किस तरह से हमारे पाकिस्तानियों के घरों में और उनकी जगहों पे ठहर कर फैसिलिटेट किया जाता है। ये बातें ऐसी नहीं है। मैं आप और सब देखिए, जब इंटेलिजेंस बेस्ड जब हुआ है तो मेरे इतने सिपाही, इतने मान मेरे शहीद हो रहे हैं, तो हम सबका भी एक हिस्सा है। अगर वहाँ पे
दहशत गर्दों को ना मारा जाता तो जब भी वो शहरियों ही को शहीद करते, अगर दहशत गर्दों को मारे ना, आपकी गवर्नमेंट है वहां पे, वहां पे इस तरह के लोग कैसे आ जाते हैं कि जो फैसिलिटेट करते हैं लोगों को, फैसिलिटेटर्स यहाँ मौजूद हैं। और मैं ये समझती हूँ कि अब वक्त आगे जा चुका है और हमें ये देखना है कि अफगानिस्तान से किस तरह भारत के भी काउंसिल खानों से क्या क्या ऑपरेट हो रहा है। तो बराए मेहरबानी अब जो है ना, ये आप गुड और बैड का मत फैलाएं। पहले ही आपके दौर में जेलें टूटी हैं और तालिबान वहाँ से गए हैं निकल के। अब जो बात हो रही है वो सिर्फ मैं ये करना चाहती हूँ कि बड़ी मुश्किलों से लोगों को ये समझ आया है, गुड और बैड का फ़लसफ़ा ख़त्म हुआ है, गुड तालिबान और बैड तालिबान का, और हम इस नतीजे ही पे पहुँचे हैं कि ये दहशतगर्द हैं, अल-खारिज हैं और इनको वाकई हटना चाहिए। बहुत हो गया। ठीक है जी, आपका पॉइंट आ गया और इस पर हम मज़ीद भी बात करेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि कौमी सतह पर एक पॉलिसी क्यों नहीं बन पा रही और सूबे वफाक से ताउन क्यों नहीं कर रहे और उसका खुमियाजा पाकिस्तान क्यों भुगत रहा है और इतनी जानें जो हैं वो ज़ाया भी हो रही हैं, बड़े शहादतें हमें देखनी पड़ रही हैं। आखिरी सिलसिला कब रुकेगा, बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। आप हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर आर्मी चीफ ने की ज़ेर सदारत हमने देखा कि कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई और इस हवाले से आपको ये बताएंगे कि बड़े अहम फैसले भी इसमें लिए गए और जिसमें पाक फौज ने दुश्मन की किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए अज़्म का इयादा भी किया। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने कहा कि भारत अगर किसी नए मामूल यानी कि न्यू नॉर्मल की बात करेगा तो पाकिस्तान इसका जवाब एक नए और मौसर अस्करी रद्द-ए-अमल से देगा। फोरम ने भारतीय क़यादत के हालिया इश्तियाल अंगेज और गैर जिम्मेदाराना बयानात पर गहरी तशवीश का इजहार भी किया और ये भी कहा कि भारत की जानिब से जंगी जुनून को हवा देना उसकी पुरानी रविश है। ये में ज्वाइन कर लिया है चेयरमैन तहरीक जवानान पाकिस्तान अब्दुल्ला हमीद गुल साहब ने। अब्दुल्ला साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। अब्दुल्ला साहब, मौजूदा सूरत हाल में इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद और इसमें लिए जाने वाले फैसले और इसका एलामिया किस कदर अहम है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, कॉन्फ्रेंस तो होती रहती हैं लेकिन इस कॉन्फ्रेंस में और माजी की कॉन्फ्रेंसेस में बहुत बड़ा फर्क है। पहली बात यह है कि ये कॉन्फ्रेंस ऐसे वक्त में हुई जब पूरी खिताई सूरत हाल जो है वो तब्दील हो रही है और अमेरिका का दौरा भी हुआ है, उसके अलावा जो है कतर समिट भी हुआ है और फिर जो है मुख्तलिफ जो दौरे हैं वो रहे और बड़े कामयाब थे। दूसरी जानिब जो है एससीओ का जो इजलास हुआ 3 सितंबर को और चाइना की परेड हुई, वो भी एक बड़ी अहमियत की हामिल है और पाकिस्तान में उसको एक बहुत इज्जत वाला मुकाम मिला, अल्हम्दुलिल्लाह। अब जो ये कॉन्फ्रेंस हुई है ये इसलिए भी अहम है क्योंकि अभी हालिया भारत की इश्तियाल अंगेजी जो थी उसने जो है एक हैजान बकने के ऊपर भारतीय जो आर्मी चीफ थे उनको मजबूर कर दिया और अब ये नजर आ रहा है कि भारतीय आर्मी चीफ जनरल द्विवेदी जो हैं वो उल्टी सीधी जो बातें हैं वो करना शुरू हो चुके हैं और वो पाकिस्तान के मुतल्लिक जो है इंतहाई जारहाना और गलत किस्म के बयानात जो है वो उनकी तरफ से आ रहे हैं। वो भी मकबूजा कश्मीर के बॉर्डर के ऊपर खड़े होकर उन्होंने ये बातें कही हैं कि जी हम पाकिस्तान को जो है नक्शे से मिटा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। मेरे ख्याल में तो लड़ाई के बाद जो घूंसा याद आए वो अपने मुंह पे मारना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ ये बात यहाँ खत्म नहीं होती। उनके एयर चीफ जो हैं अमरप्रीत सिंह जो हैं वो भी जो है वो पाकिस्तान के मुतल्लिक जो है वो हर्जा सराई कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान के तो जो है वो 10 जहाज हमने गिरा दिए, जिसका कोई सबूत पूरी दुनिया जो है इसको माशवाए तमस्खर के और कुछ नहीं समझती। लेकिन असल मसला क्या है? असल मसला यह है कि नरेंद्र मोदी कहता है कि मेरी आत्मा के ऊपर एक जख्म है। भाई अगर उसकी भटकी हुई आत्मा है तो इसमें हमारा क्या कसूर है? उसको डोनाल्ड ट्रंप जो है वो रोजाना छेड़ता है, रोजाना जो है उनका तमस्खर बनाता है, भारत पे ट्रेड टैरिफ आयद होता है, भारत जो है पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक आइसोलेशन का शिकार हो गया, बांग्लादेश में उनकी जो सारी जो इन्वेस्टमेंट थी वो डूब गई, श्रीलंका के अंदर, नेपाल के अंदर उनको हजीमत का शिकार होना पड़ रहा है। एससीओ के अंदर जो है मोदी को कोई घास नहीं डालता, जबरदस्ती जाके पुतिन की गाड़ी में बैठ जाता है, फिर यूनाइटेड नेशन में मुंह दिखाने के काबिल नहीं होता तो यूनाइटेड नेशन में जाने से वो कासिर होता है और वो वहां जाके छुप जाता है।
تو یہ تمام باتیں جو ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ہے آپ اجیت دوول کے بیان دیکھ لیں یا راجناتھ سنگھ کے بیان دیکھ لیں، یہ تمام جو ہیں ان کو آپ معمولی انداز نہیں لیا سکتے. لیکن بھارت کیا کر سکتا ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ الیکشن جیتنے کے لیے بہار میں جو کہ ان کی بری طریقے سے سبکی ہوئی ہے، کرن تھاپڑ جیسے لوگ جو ہے ان کو آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے بھارت کے اندر جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جس کے اندر راہل گاندھی ہے، دیگر لوگ ہیں، وہ کھل کے نریندر مودی کو جو ہے وہ تنقید کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ اس جو آپ کے ہیجان کی وجہ سے، آپ کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے بھارت جو ہے آج مشکل کا شکار ہے. تیسری جانب وہ آپ کے دہشت گردوں کو جو ہے وہ ظاہر ہے پیچھے شہ دے رہے ہیں. اور آج ہی جو واقعہ ہوا انتہائی افسوسناک، پوری قوم سوگوار، ایک کرنل صاحب، ایک میجر صاحب اور دیگر ہمارے 11 بہترین ہمارے دل کے ٹکڑے جو تھے آج جو ہے دہشت گردی کا نشانہ بنے، جس کے اوپر ہم پوری قوم جو ہے ان سے اظہار یکجہتی اور ان کی فیملی سے تعزیت کرتی ہے. دوسری جانب جو ہے وہ ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور وہ ہے کہ بھارت جو ہے پہلے تو امریکہ اس کو جو ہے ڈپلومیٹک سپورٹ دیتا تھا، لیکن آج وہ ڈپلومیٹک سپورٹ موجود نہیں ہے. اسرائیل اپنے بکھیڑوں میں اتنا پھنس چکا ہے کہ اس بار اس کے ڈرون اور اس کے پائلٹ جو ہے وہ شاید یہاں نہ آ پائیں. اس لیے بھارت جو ہے زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتا ہے کہ وہ فوجوں کو لا کے ہماری سرحدوں کے اوپر بٹھائے اور ایک دباؤ ڈالنے کی کوشش کرے. انشاءاللہ اس کا جواب بھی ہم دیں گے اور بڑا مضبوط دیں گے. عبداللہ صاحب یہ بھی بتائیے گا، ہمیں پتہ ہے کہ اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ جو ہے وہ بھارت میں بڑا بکتا ہے، الیکشنز میں وہ ایسی رکھتے ہیں، کرتے بھی ہیں. ابھی بہار کے الیکشنز کی آپ نے بات کی ہے، تو کیا یہ اپنی ڈومیسٹک کنزمپشن کے لیے یہ بیانات دے رہے ہیں یا واقعی حالات اتنے سنجیدہ ہیں اور پاکستان کو کسی بھی خطرے کے لیے تیار رہنا ہوگا؟ دیکھیں پاکستان پورا تیار ہے، یہ میرے بھائی آزمائش شرط ہے. انشاءاللہ تعالی پاکستان پچھلی دفعہ تو ہے وہ کوئی دیکھے نا، پچھلی دفعہ آپریشن سندور 1 کے اندر ہم نے ان کا صرف سندور بکھیرا تھا. اس بار ان کی سہاگنوں کا سندور اجڑ جائے گا، یہ ودوا ہو جائیں گی. اپنے میاں کو لگام ڈال کے رکھیں. نریندر مودی تو خیر اس کی تو شادی کوئی نہیں ہے، اس کو کیا معلوم، وہ تو بال برہمچاری ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جن لوگوں کے سندور جو ہے وہ جن کی سہاگنیں ہیں ان کو سمجھائیں کہ یہ پاکستان ہے، یہ بالی ووڈ کی فلم نہیں ہے، یہاں سچ مچ میں مار پڑتی ہے اور بڑی ٹھیک ٹھاک بالکل جی. اور پچھلی دفعہ تو عبداللہ بھائی کچھ رعایت کر دی تھی ہم نے، اس دفعہ تو کوئی رعایت نہیں ہے. جیسا کہ کہا گیا اس کانفرنس میں بھی، کور کمانڈرز کانفرنس میں بھی، کہ جو نیو نارمل بنانا چاہتا تھا بھارت، تو ہم نے ایک جواب کا نیو نارمل جو ہے وہ سیٹ کر دیا ہے اور یہ پوری دنیا نے دیکھ بھی لیا. بہت بہت شکریہ آپ کا عبداللہ. دیکھیں میں صرف اس میں گزارش کرتا رہا ہوں کہ نیو نارمل تو انہوں نے کیا نا، ہم ان کو ایب نارمل بنا کے دکھائیں گے اس بار انشاءاللہ. انشاءاللہ جی انشاءاللہ. بہت شکریہ عبداللہ گل صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت بھی ختم ہوا چاہتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.